अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, नेचुरलाइजेशन यानी शहरियत हासिल करने का जो अमल है उसमें जुर्म पर शहरियत मनसूखी जो है वो शुरू हो चुकी है। अमेरिका में एक भारतीय शख्स का जो है वो झूठ पकड़ा गया है और उसके बाद क्या कार्रवाई हुई है और क्या मामलात हो रहे हैं और लोगों के लिए क्या मुश्किलात होंगी, इसके ऊपर एक नज़र डालते हैं। अमेरिका में जो इमिग्रेशन कवानीन के तहत एक ऐसा मुकदमा सामने आया है कि जिसने नेचुरलाइजेशन के जो पूरा अमल है उसके ऊपर बहुत संजीदा सवालात खड़े कर दिए हैं। ये केस इस बात की भी वाज़ेह मिसाल है कि अगर अमरीकी शहरियत हासिल करते वक्त किसी भी जुर्म को छुपाया जाए या झूठ बोला जाए तो बरसों बाद भी उसके नताइज, या मैं यूँ कहूँगा कि उसके बुरे नताइज जो हैं वो सामने आ सकते हैं। ये जो मामला है जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं, ये एक भारतीय निजाद शख्स है। गुरमीत सिंह इनका जो है वो नाम बताया जाता है और पेशे के लिहाज से ये कहा जाता है या रिपोर्ट हुआ है कि टैक्सी ड्राइवर थे और अमरीकी महकमा इंसाफ के मुताबिक हुकूमत ने उनकी नेचुरलाइजेशन यानी अमरीकी शहरियत मनसूख करने के लिए बाकायदा कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है। इस कार्रवाई की जो बुनियाद है, ये इल्ज़ाम है, बेसिकली जो बुनियाद बना है ये इल्ज़ाम है कि इस शख्स ने शहरियत हासिल करते वक्त एक संगीन जुर्म को छुपाया और जो सरकारी सवालात के जवाबात दिए जाते हैं उसमें गलत बयानी से काम लिया, या आप कह सकते हैं कि झूठ बोला। जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, जो सरकारी दस्तावेजात हैं, उसके मुताबिक गुरमीत सिंह जो हैं 12 जून 2000 को अमेरिका में कानूनी मुस्तकिल रिहायशी जो है वो बन गए। कई साल के बाद 31 मई 2011 को इन्होंने फॉर्म N-400 के ज़रिए अमरीकी शहरियत के लिए दरख्वास्त दी। यही वो मरहला होता है जहां दरख्वास्त गुजार से उसकी पूरी जो क्रिमिनल हिस्ट्री है उसके बारे में तफसीली सवालात किए जाते हैं और उन सवालात में यानी कि ये जो फॉर्म उनके पास था उसमें एक बड़ा वाज़ेह सवाल शामिल था कि क्या दरख्वास्त गुजार ने कभी कोई ऐसा जुर्म किया हो जिस पर उसे गिरफ्तार ना किया गया हो। इस सवाल के जवाब में गुरमीत सिंह ने नहीं का इंतखाब किया, यानी कि उन्होंने जो ऑप्शन सेलेक्ट किया वो था नो। इसी तरह एक और सवाल जो है वो उनसे पूछा गया कि क्या उन्होंने कभी भी किसी इमिग्रेशन फ़ायदे के लिए किसी अमरीकी सरकारी अहलकार को गलत या गुमराह कुन मालूमात फराम की हैं, और उसका जवाब भी उन्होंने नहीं दिया, यानी कि उसमें भी जो आंसर था वो उन्होंने नो के ऊपर टिक लगाया। ताहम जो अमरीकी महकमा इंसाफ है उसके मुताबिक इस वक्त तक गुरमीत सिंह जो है वो एक इंतहाई संगीन जुर्म में मुलव्विस हो चुके थे। 6 मई 2011 को, यानी शहरियत की दरख्वास्त देने से कुछ ही अरसा कबल, उन्होंने न्यूयॉर्क में अपनी टैक्सी में सवार एक 26 साला खातून के साथ एक जुर्म किया था। जो सरकारी जो बयान है या जो शिकायत है या जो आप कह लें कि पिटीशन है या फाइल की गई ये चीज़, उसमें ये बताया गया कि खातून सफ़र के दौरान सो गई थी और जब वो जागी तो एक खौफनाक सूरत हाल के जो है वो उसको दरपेश थी, क्योंकि जो अदालती रिकॉर्ड है उसके मुताबिक जो गुरमीत सिंह हैं उन्होंने खातून को चाकू दिखाकर धमकाया, उनको थ्रेट किया और उनकी मज़ाहमत रोकने के लिए उन्हें जान से मारने की भी धमकी दी। उसके बाद उन्होंने उनका मुंह बंद किया, उनकी आंखों के ऊपर पट्टी बांधी और फिर उनके साथ ज़्यादती की। ये बहुत ही भयानक और बहुत ही ख़तरनाक जुर्म है और बहुत ही तकलीफ़ दे जुर्म है। इस वाक़े के बाद ये जो वाक़या है बेसिकली ये उस वक्त सामने आया कि जब जनवरी 2012 में न्यूयॉर्क सिटी पुलिस डिपार्टमेंट ने गुरमीत सिंह को गिरफ्तार किया। उन पर जो मुतादिद संगीन इल्ज़ामात आयद किए गए उनमें फर्स्ट डिग्री रेप और सेकंड डिग्री किडनैपिंग फॉर जो सेक्सुअल उनका जो भी मुहर्रिक था, जो उनका जो एम था, वो जुर्म भी शामिल था। 2 साल ये मुकदमा चला और उसके मुकदमे के बाद फैसला आया और ज्यूरी ने गुरमीत सिंह को तमाम इल्ज़ामात में कसूरवार ठहराया। अदालत ने उन्हें 20 साल कैद की 2 सज़ाएं सुनाई जो बैक वक्त चलनी थी, यानी कि दोनों साथ साथ चलती हैं, और ये दोनों सज़ाएं जो हैं उनको मिल रही हैं। अहम बात यह है कि जब अक्टूबर 2011 में अमरीकी शहरियत और जो इमिग्रेशन सर्विसेज हैं और
انہوں نے ان کو نیچرلائزیشن کا جو انٹرویو ہے اس کے لیے بلایا، تو اس وقت ان کے حلف کے تحت یہی بیان دیا کہ انہوں نے کبھی کوئی ایسا جرم نہیں کیا جس پر انہیں گرفتار نہ کیا گیا ہو، اور انہوں نے جو اپنا تحریری اور جو زبانی بیانات کی بنیاد پر 3 اکتوبر 2011 کو اس کی شہریت کی جو امیگریشن ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے ان کی درخواست منظور کر لی، اور 19 اکتوبر 2011 کو انہیں امریکی شہریت کا سرٹیفکیٹ بھی جاری کر دیا گیا۔ یعنی ایک لمبا سفر طے ہوتا ہے، گرین کارڈ ملتا ہے، اس کے بعد بھی ساری چیزیں آپ پوری کرتے ہیں اور پھر شہریت ملتی ہے، مگر یہاں ملنے کے بعد جو ہے وہ پنڈورا باکس کھلا، اور اب محکمہ انصاف کا موقف یہ ہے کہ یہ شہریت غیر قانونی طریقے سے حاصل کی گئی، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی اور اہم حقیقت کو چھپا کر اور جان بوجھ کر غلط بیانی کے ذریعے حاصل کی گئی تھی۔ امیگریشن اینڈ نیشنلٹی ایکٹ کے تحت میں دیکھ رہا تھا کچھ میڈیا ہاؤسز نے رپورٹ کیا ہے کھل کر کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ عدالت کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ ایسی صورتحال کے اندر کسی بھی شخص کی جو شہریت ہے اس کو منسوخ کر دے۔ جو امریکی حکام ہیں وہ بارہا واضح کر چکے ہیں کہ نیچرلائزیشن کے عمل کے دوران جو بھی معلومات ہیں، ہر قسم کی جو معلومات ہیں جو آپ دیتے ہیں ان کی قانونی حیثیت ہوتی ہے، اور اگر بعد میں یہ ثابت ہو جائے کہ کسی شخص نے کوئی سنگین جرم چھپایا ہے تو شہریت حاصل کرنے کے لیے کئی سال کے بعد بھی کارروائی کی جا سکتی ہے، جیسا کہ اس کیس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کتنے سال گزر گئے، 2011-12 کا یہ معاملات ہیں اور اب 2026 میں ان کے خلاف کارروائی جاری ہے۔ اسی تناظر میں امریکی اٹارنی جنرل نے بھی کہا ہے کہ امریکی شہریت ایک بہت بڑا اور ایک مقدس اعزاز ہے، اور یہ صرف اور صرف سچائی اور دیانتداری کی بنیاد پر ہی حاصل کیا جانا چاہیے، جبکہ جو ڈپارٹمنٹ آف جسٹس ہے، محکمہ انصاف ہے، اس کے ایک اعلیٰ عہدیدار کے مطابق اس کیس میں حکومت اس ناانصافی کو درست کرنے کے لیے آگے بڑھ رہی ہے، یعنی اس خاتون کے ساتھ جو زیادتی کی گئی اس کا جو ہے انصاف فراہم کیا جا رہا ہے، اور تمام جو بھی معاملات ہیں ان کو اسی طرح آگے لے کے جایا جا رہا ہے جیسے ایک کرمنل کے ساتھ ہوتے ہیں۔ یہ جو معاملہ ہے ان تمام افراد کے لیے ایک بڑا واضح پیغام ہے جو نیچرلائزیشن کے عمل سے گزر رہے ہیں یا مستقبل میں امریکی شہریت کے خواہاں ہیں، کہ امریکی جو امیگریشن فارم پر دیا جاتا ہے اس کا ہر جواب ذہن میں رکھیں، اور یہ یاد رکھیں کہ قانونی حیثیت رکھتا ہے، اور ایک جھوٹ یا چھپی ہوئی حقیقت برسوں کے بعد بھی آپ کی جو شہریت ہے اس کے خاتمے کا سبب بن سکتی ہے۔ یہ سوچا یہی جاتا ہے کہ جی یہ کسی کو کیسے پتہ چلے گا، یہ کیسے بات ہوگی، یہ تو ہمیشہ چھپا رہے گا اس میں، لیکن یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جو بھی مردے کبھی آپ اپنے کلوزٹ میں چھپا کے رکھتے ہیں وہ کبھی نہ کبھی باہر آ جاتے ہیں، کسی نہ کسی طرح کوئی چیز لیک ہو جاتی ہے، کوئی معاملات ہو جاتے ہیں، کوئی چیزیں جو ہیں وہ انویسٹیگیشن کے دور پہ ہوتی ہیں۔ چلیں ایک ایسا معاملہ ہے کہ جس کا شاید کسی کو بھی نہیں پتا تو وہ تو ایک ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ نے کسی اور شخص کے ساتھ جرم کیا ہے اور اس نے کوئی کمپلین کی ہوئی ہے، ایسی چیز کو اگر آپ چھپائیں گے بھی اور کوشش کریں گے کہ جی یہ کسی طرح سامنے نہ آئے، تو میرا نہیں خیال کہ اس میں آپ کو سکسیس مل سکتی ہے، اور یہ کیس اس کی ایک مثال ہے، یا اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایگزیبٹ 101 ہے، اور اب اس معاملے میں جو ہے وہ مکمل طور پر پروسیڈنگ بھی شروع ہو گئی ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیس واقعی کیا ریپ اور اس طرح جو کڈنیپنگ کے معاملات ہیں اس طرح کے کیسز میں نیچرلائزیشن کا جو عمل ہے اس کو وہ واپس بھی لے سکتے ہیں، اور لیتے بھی ہیں یا نہیں لیتے ہیں۔ بڑا سگنیفیکنٹ، بڑا امپورٹنٹ جو ہے یہ معاملہ ہوگا اور یہ کیس ہوگا، اس کے اوپر میں بھی نظر رکھوں گا، آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔